बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा एक आदमी अपनी ज़िंदगी से उकता चुका था क्योंकि इसकी ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा मसले थे और इस शख्स के लिए ये बड़े ही संगीन मसाइल थे। ये गुर्बत से काफ़ी तंग आ चुका था। जो बंदा गरीब होता है उसकी ज़िंदगी में मसाइल भी ज़्यादा होते हैं। ये बंदा ख़ुद को ऐसे समझने लग जाता है कि तमाम दुनिया इस पर मसाइल के लिए ही खड़ी है और ये तरह तरह के तब्दील सोचने लगता है कि इनके मसाइल को कैसे निकालने की कोशिश में लग जाता है ताकि इन मसाइल से छुटकारा पा सके। इंसान पर जो तकलीफ़ें, परेशानी और मसाइल आते हैं, ये अल्लाह ताला का एक इम्तिहान होता है कि आप इन मसाइल के अंदर ख़ुद को कितना कामयाब रखते हैं और कितना इस पर सब करते हैं। और अब जी आदमी अपने मसाइलों पर काफ़ी परेशान रहता था। एक मर्तबा एक दोस्त के पास आकर बैठ गया और उससे कहने लगा कि यार, आजकल मेरा ना ही कोई काम लगता है और ना ही मुझे ऐसा कोई बंदा मिल रहा है जो कम से कम मशवरा तो दे सके कि मैं क्या करूं, क्योंकि इस वक्त मेरी ज़िंदगी परेशानियों से भरी हुई है और गुर्बत भी मुझे सर उठा के जीने नहीं दे रही। इसके दोस्त ने कहा कि तुम्हारी परेशानी का हल मेरे पास है। तुम एक काम करो, एक जगह पर एक नेक बुज़ुर्ग अल्लाह का बंदा बैठा हुआ है, तुम इसके पास चले जाओ और जाकर उनसे दुआ करो कि इनका अल्लाह का बंदा बेटा होता है कि तुम इसके पास चले जाओ और जाकर इनसे दुआ करो। उनसे कहना कि वो तुम्हें कोई तावीज़ दे दे जिससे तुम्हारी परेशानी दूर हो जाए। इस आदमी ने इसे पता बताया तो इस बंदे की तरफ चल पड़ा। काफ़ी दूर दराज सफ़र करने के बाद ये इसके पास आ गया और आकर इस बंदे से कहने लगा कि जनाब, ज़िंदगी में काफ़ी मसाइल हैं, मेहरबानी फरमाकर आप मुझे कोई तावीज़ दे दें ताकि मैं अपनी ज़िंदगी आसान बना सकूं, क्योंकि इस दुनिया में मेरे लिए अब सांस लेना भी दुश्वार हो चुका है। मैंने सुना है कि आप अल्लाह के नेक तरीन बंदे हैं और बरगज़ीदा बंदे हैं, तो मेरे लिए दुआ कीजिए। इस बंदे ने इसकी तरफ देखा और उससे कहा कि तुम एक काम करो, किसी ऐसे बंदे के पास चले जाओ जो इस दुनिया में परेशान ना हो, जो पूरी तरह से खुशहाल हो। उससे कहना कि वो तुम्हें अपनी कमीज़ उतार कर तुम्हें दे दे और वो कमीज़ उससे लेकर मेरे पास आ जाना। फिर मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ दे दूँगा जिससे तुम्हारी परेशानी का हल हो जाएगी। ये आदमी अपनी जगह से उठा और उठकर वापस चला गया। अब इसे एक ऐसे बंदे की तलाश थी जो दुनिया के अंदर खुशहाल हो, जिस पर परेशानी ने कभी भी हमला ना किया हो। पूरे शहर के अंदर फिरता फिरता इसे एक बहुत बड़ा शानदार बंगला नज़र आया। इसने जाकर इस बंगले का दरवाज़ा खटखटाया। कुछ ही देर में इस बंगले से इसका मालिक आया। इस आदमी ने घर के मालिक से कहा कि मैं इस दुनिया के अंदर काफ़ी परेशान रहता हूँ। मैं एक बंदे के पास गया था, इसने मुझे कहा कि किसी ऐसे बंदे की कमीज़ ले आओ जो इस दुनिया में काफ़ी ज़्यादा खुशहाल हो। इसलिए मुझे आपका इतना आलीशान बंगला नज़र आया, तो मैंने सोचा कि आप काफ़ी खुशहाल होंगे, क्योंकि ऐसा अमीर घर का कोई बंदा नहीं होता। ऐसा घर तो खुशहाल बंदा ही रह सकता है। अब आप मेहरबानी करके मुझे अपनी कमीज़ दे दें ताकि मैं वापस ज़रा अपने तवीज़ के पास ले जा सकूं। घर के मालिक ने जवाब दिया, भाई तुम्हें मेरा शानदार घर नज़र तो आ रहा है। वहाँ से इनकी जो तनख्वाह आती थी वो जमा करते करते एक तरफ रखते गए। जो इनकी पेंशन मिली उससे हमने ये घर बनाया था। घर बनाते वक्त हमें काफ़ी सारे मसलों का सामना करना पड़ा था। हमने इस घर के लिए बैंक से कर्ज़ा भी लिया हुआ है जिसकी किस्तें आज तक हमें से अदा नहीं हो रही। अब तुम ही बताओ कि इस मुश्किल घड़ी में कैसे होगा। मेरा कोई इतना अच्छा कारोबार भी नहीं है। मैं भी एक सरकारी मुलाजमत करता हूँ जिससे बस घर का गुजारा ही चल रहा है। ऊपर से बच्चों के अखराजात अलग से हैं। इनकी फ़ीस अदा करने के लिए हर महीने के आखिर में मुझे किसी से उधार लेना पड़ता है। अब तुम ही बताओ मैं किस नज़र से तुम्हें खुशहाल नज़र आ रहा हूँ। जब इस बंदे ने इस घर के मालिक का ये हाल देखा तो वापस आते हुए इससे कहने लगा कि आपने मुझे इतना कीमती वक्त दे दिया है, यही काफ़ी है। इससे इजाज़त लेकर वापस चला आया। अभी इसे एक ऐसे बंदे की तलाश थी जो किसी भी मुश्किल का सामना ना करना हो। अब चलते चलते इसे रास्ते में एक बहुत बड़ी फैक्ट्री नज़र आई। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मज़दूर काम कर रहे थे। इसने सोचा कि इस फैक्ट्री के मालिक को ढूंढा जाए, क्योंकि ये बंदा तो काफ़ी खुशहाल होगा, इस पर तो कभी भी कोई टेंशन नहीं आई होगी। ये फैक्ट्री के अंदर चला गया। यहाँ पर इसने मज़दूरों से पूछा कि फैक्ट्री का मालिक कौन है, तो इन्होंने बताया कि
اس فیکٹری کا مالک دوسری منزل پر اپنے آفس میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو اس فیکٹری کے مالک کے دفتر کی طرف چل پڑا۔ یہاں پر آ کر اس نے دیکھا کہ فیکٹری کے مالک اپنے آفس میں ایک ایسی لگا کر بیٹھا ہے کہ اس نے فیکٹری کے مالک سے کہا کہ مجھے آپ کی قمیض چاہیے۔ فیکٹری کے مالک نے کہا بھائی تمہیں میری قمیض کیوں چاہیے؟ اس نے جواب دیا کہ میں پریشانیوں کی وجہ سے کافی زیادہ تنگ تھا، تو میں ایک ایسے بندے کے پاس گیا کہ اس نے مجھ سے مدد لے سکوں۔ تو اس نے مجھ سے کہا کہ ایک تعویذ لکھ دیتا ہوں۔ اس نے کہا کہ جو بندہ اس دنیا میں خوشحال ہو تم جا کر اس کی قمیض لے آؤ، کیونکہ میں کافی پریشان رہتا ہوں، تو اس کے تعویذ لکھ دینے کی وجہ سے میری پریشانی دور ہو جائے گی۔ فیکٹری کے مالک نے کہا کیا تمہیں میں خوشحال نظر آ رہا ہوں؟ تو اس نے کہا ہاں، آپ سے زیادہ خوشحال کون ہو سکتا ہے؟ آپ کے یہاں کافی ملازم لوگ کام کر رہے ہیں اور آپ نے ایک بہت بڑی فیکٹری لگا رکھی ہے۔ فیکٹری کے مالک نے کہا بھائی تمہارا بھی بھول ہے، سب سے زیادہ مسائل تو مجھ پر ہیں، کیونکہ میری فیکٹری دیوالیہ ہو چکی ہے۔ میں نے حکومت سے قرض لے کر، جس کی وجہ سے اگر میں فیکٹری بند کرتا ہوں تو میری فیکٹری کی زمین کی بولی لگنا شروع ہو جائے گی۔ اب تو میں مزدوروں کی تنخواہ اپنے دوستوں سے لے کر دے رہا ہوں۔ مجھے ایسے مسائل آ پڑے ہیں کہ جو کہ حل ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے، اور تمہیں میں خوشحال دکھائی دے رہا ہوں۔ اس بندے نے جب اس مالک کی یہ باتیں سنی تو یہاں سے بھی شرمسار ہو کر اٹھ کر واپس چلا آیا۔ جب راستے میں یہی سوچتا رہا کہ اب نہ جانے مجھے ایسا بندہ کہاں ملے گا جس پر کوئی بھی مسائل نہ ہو، جو اس دنیا میں پریشانی کا سامنا نہ کر رہا ہو۔ اب یہی سوچتے ہوئے گھر واپس چلا آیا۔ ساری رات سوچتا رہا کہ کاش میری ملاقات ایک ایسے بندے سے ہو جائے جو اپنی زندگی میں جو مجھے اپنی قمیض دے سکے، اور ایک دور دراز جنگل کے اندر آ گیا۔ یہاں پر یہ کافی دیر تک جنگل کے اندر گھومتا رہا۔ آخرکار اسے ایک جھونپڑی نظر آئی۔ یہ اس جھونپڑی کی طرف چلا آیا۔ جھونپڑی کے پاس آ کر اس نے باہر سے آواز دی کہ اندر کوئی ہے؟ تو اندر سے آواز آئی کہ اندر آ جاؤ۔ یہ اندر چلا گیا۔ جھونپڑی کے اندر آ کر اس نے دیکھا کہ تو ایک بزرگ چادر کے اندر بیٹھے ہوئے تھے۔ بزرگ نے اس سے پوچھا کہ سناؤ کیسے آنا ہوا؟ تو اس آدمی نے کہا میں کافی زیادہ پریشان ہوں، مجھے پریشانی نے کافی تنگ کیا ہوا ہے۔ میں ایک بندے کے پاس گیا تھا، اس نے کہا کہ تم ایک ایسے بندے کی قمیض لے آؤ جو پریشان نہ ہو۔ اگر تم ایسے بندے کی قمیض لے آؤ گے تو میں تمہیں ایک تعویذ لکھ دوں گا جس سے تمہاری تمام پریشانی دور ہو جائیں گی۔ اس لیے میں کافی لوگوں کے پاس گیا پر مجھے کوئی بھی ایسا بندہ نہ ملا، پریشان نہیں تھا۔ اب میں نے سوچا ہے کہ ایک جھونپڑی کے اندر بیٹھے ہی کیوں نہ یہاں پر جا کر آپ سے پوچھ لوں کہ آپ تو کہیں پریشان نہیں ہیں۔ تو میں نے اس سے پوچھا ہوں کہ آپ کیا دنیاوی پریشانیوں سے تنگ تو نہیں؟ تو بزرگ نے کہا نہیں، میں ٹھیک جگہ پر آئے ہو، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے اور نہ ہی کوئی دنیا کی فکر ہے۔ اور یہ آدمی شکر ادا کرنے لگا کہ چلو کوئی تو ایسا بندہ ملا جو پریشان نہیں ہے۔ پھر اس آدمی نے اس بزرگ سے کہا کہ مہربانی فرما کر مجھے اپنی ایک قمیض اتار کر دے دیں۔ بزرگ نے ایک چادر پہنی ہوئی تھی۔ بزرگ نے اس سے کہا کہ میں تو قمیض پہنتا ہی نہیں، تو میں کیسے قمیض اتار کر دے سکتا ہوں، کیونکہ میں نے ایک چادر ہی پہنے رکھی ہوئی ہے اور اس کے علاوہ میرے پاس کوئی قمیض یا کپڑا نہیں ہے۔ یہ آدمی کافی پریشان ہوا اور کہنے لگا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بزرگ نے کہا کہ میری اس دنیا کے اندر کوئی بھی خواہشات نہیں ہیں، اس لیے تو میں خوشحال ہوں۔ اگر مجھے خواہشات ہوتی تو میں خوش بھی نہیں ہوتا، میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر مشغول بھی نہیں ہوتا۔ میں نے کبھی دنیاوی چیزوں کے بارے میں اتنا سوچا ہی نہیں، بس اس سے تو اب تو موت کا انتظار ہے کہ کب موت آ کر میں اس دنیا سے لے جائے گی۔ اس لیے انسان کو آخرت و موت کی فکر کرنی چاہیے، دنیاوی چیزوں کے بارے میں سوچنا اور سمجھنا چاہیے۔ پریشانیاں تو انسان کے اوپر ایک امتحان ہوتا ہے جس کے اندر انسان کو آزمائی جاتی ہیں کہ وہ کیسے خود کو پریشانیوں پر قابو رکھ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتا ہے۔ جب اس آدمی نے بزرگ کی یہ باتیں سنی تو اس کی ساری بیماری اور الجا ضرور منظور کے بارے میں بیماری الجا ہوا کہ میں تو بالکل ٹھیک ہوں، مجھے تو پھر کوئی بیماری نہیں۔ تو وہ شکر ادا کر کے اپنے گھر چلا گیا۔